Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. उनके पास गए मिरोस्लाव लेजैक के पास और उनसे जाकर उन्होंने कहा कि ये जो तस्वीर गलत दिखाई है इस पर आप इनके खिलाफ कार्रवाई करें। साफ जवाब दे दिया उन्होंने कहा भाई तस्वीर दिखा दी ना, ठीक है दिखा दी, लेकिन मेरा पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई का कोई इरादा नहीं। ये टाइम्स ऑफ इंडिया ने ये छाप भी दिया है, उन्होंने कह भी दिया है, दिखा देंगे, स्लाइड शो बना हुआ है कि टाइम्स ऑफ इंडिया ने छाप भी दिया है कि मेरा इस कार्रवाई मतलब पाकिस्तान के खिलाफ मैं कार्रवाई नहीं करूंगा और मैं अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के सदर की हैसियत से अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल नहीं करूंगा। ये सिफारशी मामला है, आप लोग खुद हल कर रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। भारत को टका देके उतरा हुआ मुंह ये आ गई है, देख लीजिए आप, टाइम्स ऑफ इंडिया इसमें आ गया। आई डोंट वांट टू मिसयूज माय पोजीशन, प्रेसिडेंट यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली रिफ्यूट्स इंडिया ओवर एक्शन अगेंस्ट पाकिस्तान। ये नहीं, उन्होंने कहा मैं नहीं लेता एक्शन, मतलब मैं क्यों लूं एक्शन, किस लिए लूं, मैं नहीं लेता एक्शन। तो ये उनके साथ हुआ। अब वहां वो बड़े मजे से एक टीवी प्रोग्राम कर रहे हैं और उसमें पाकिस्तान को भला बुरा कह रहे हैं। अचानक ये सब मदद होती है, अल्लाह ताला की तरफ से भी होती है और ये निशानियां होती हैं कुदरत की, ताकि लोग देखें कि जो पाकिस्तान मिटाने का ख्वाब देख रहे हैं उनको ये पता चल जाए कि कुदरत भी किस तरह मदद करती है। कि अगर हमसे गलतियां हो जाएं तो भी हमें कुदरत ही बचाती है। हालांकि हमें अपनी गलतियों से सबक सीखना चाहिए। बिल्कुल अल्लाह ताला हमारी मदद करने वाला है, लेकिन हमें अपनी गलतियों से भी सबक सीखना चाहिए। लेकिन इस चैनल पर जो मैं अभी आपको जिस चैनल का क्लिप दिखा रहा हूं, इधर पाकिस्तान के खिलाफ बात हो रही थी और मामला कैसा पलटा जरा देखिए। शेष नारायण सिंह साहब, ये बातें तो हम लगातार सुन चुके हैं कि पाकिस्तान मानने के लिए तैयार नहीं है, अपने जमीन पर दहशतगर्दों को उसने पनाह दी हुई है, उनका इस्तेमाल कर रहा है। ये सारी बातें हमने यूएन के मंच से कह दी। अब इसका क्या असर होगा, क्या हम उम्मीद करें? सिंध के एक नुमाइंदे ने साफ साफ कहा कि हम पाकिस्तान को बिल्कुल टेररिस्ट स्टेट मानते हैं और हम पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते। अगर हिंदुस्तान हमको सियासी सपोर्ट दे तो हिंदुस्तान में मिलने को हम तैयार हैं। बहरहाल हम मिलाना नहीं चाहते, लेकिन हम ये जरूर चाहते हैं कि वहाँ जो लोग हैं, जो कश्मीरी, जो वहाँ पे बलूच अवाम है, जो वहाँ खैबर पख्तूनख्वा की अवाम है और जो सिंध की अवाम है, वो ये जो पाकिस्तान जो लाहौर के आसपास के 10-20 150 मील के इर्द गिर्द में जो पाकिस्तान है, ये उनकी इंसानियत को बख्श दे और कश्मीर में टेररिस्ट भेजना बंद करे। क्योंकि इन्होंने, आपको मालूम होगा, टेररिज्म को स्टेट पॉलिसी इन्होंने बना रखा है। और जो टेररिस्ट है मौलाना, जो क्या नाम उसका, हाफिज सईद, वो ज़ियाउल हक का दीनियात का एडवाइजर था और वो फौजियों का आका हुआ करता था। ये बेचारे जो आज जनरल थे तब लेफ्टिनेंट्स थे। तो इन लोगों पर उसकी हुकूमत चलती है, वो जो चाहता है कराता है। तो मेरे भाई, तुम अपने पाकिस्तान में रखो जो पंजाब के आसपास तुम्हारा इलाका है। देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं बिल्कुल भी नहीं जानता ये किस पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, क्योंकि मैं अभी हाल ही में पाकिस्तान गया था और मैं बाकी चारों सूबों में मैं गया हूँ और मुझे वहाँ पर हर जगह पाकिस्तान से प्यार करने वाले पाकिस्तानी ही मिले। भाई, पाकिस्तान बिल्कुल ऐसा नहीं है जैसा आपको दिखाया जाता है। कभी चलिए हमारे साथ सिंध और कभी चलिए हमारे साथ पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, और देखिए वहाँ के लोग भारत से कितना नफरत करते हैं और अपने मुल्क से कितना प्यार करते हैं। और देखिए, हमें तो ये बातें बिल्कुल भी जेब नहीं देती। आज नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम में भारत के झंडे पर पेशाब किया जाता है। पंजाब में खालिस्तान की तहरीक जिंदा है। कश्मीर में भारत का एक झंडा नहीं है। तो ये बता दें जरा मुझे, यूपी, बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र के बाहर कहाँ पर है हिंदुस्तान? तो भाई, वो एक कौम है, वहाँ की एक कौमी जबान है, वहाँ का एक कौमी परचम है। वहाँ पर बड़े सूबे होंगे, उनकी अपनी अपनी रीजनल जबानें होंगी, मगर वो एक जैसा सोचते हैं, वो एक जैसा खाते हैं, एक जैसा पीते हैं। वो हमारी तरह थोड़ी है भाई, वो यूनियन नहीं है, वो एक मुल्क है, वो एक मुल्क है। वो एक मुल्क है, हमारी तरह यूनियन नहीं है, वो एक मुल्क है। खुद ही जलील हो गए और एक बच्चे ने भी कर दिया। एक बच्चा है वली रहमानी, वो भी जरा देख लें, मजा आएगा। आप दिखाइएगा जरा वली रहमानी का क्लिप, दिखाएं इनको। मैं 18 साल का हूँ, डंके की चोट पे सच बोलता हूँ और आज भी सच बोलने आया हूँ और नरेंद्र मोदी को एक्सपोज करने आया हूँ। हो सके तो मेरी बात उन तक पहुँचा दीजिएगा और पूरे हिंदुस्तान तक पहुँचा दीजिएगा। और जितने लोग अभी इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो देखने के बाद कमेंट में अपनी राय बताएंगे आप।
تو میرے ہاتھ ایک ایسا چیز لگا ہے. آج میں سرچ کر رہا تھا انڈیاز نمبر 1 کرمنل گوگل پہ. مجھے جاننا تھا کہ انڈیا کا نمبر 1 کرمنل کون ہے. شاید داؤد ابراہیم ہو, نریندر مودی کے اکارڈنگ ذاکر نائک بھی ہو سکتے تھے. تو میں نے سرچ کیا انڈیاز نمبر 1 کرمنل. میرے سامنے لیپ ٹاپ رکھا ہے, میں آپ کو دکھاتا ہوں. اگر میں انڈیاز نمبر 1 کرمنل سرچ کرتا ہوں تو ریزلٹ کیا آتا ہے. تھوڑا دھیرج رکھیں, صبر رکھیں, دیکھیں اس ویڈیو کو آپ. میں سرچ کرتا ہوں انڈیاز نمبر 1 کرمنل, کہ انڈیا کا نمبر 1 کرمنل کون ہے. میں نے دکھایا سرچ بٹن. یہ کیا ریزلٹ میں آتا ہے, انڈیا ٹاپ 10 کرمنل لسٹ. مودی از ناٹ اونلی مسڈ ان دا گیلری. ورلڈز نمبر 1 کرمنل از نریندر مودی اکارڈنگ ٹو گوگل. میں نے انڈیا سرچ کیا, ریزلٹ میں آیا ورلڈز نمبر 1 کرمنل مودی. تو میں ترنت جاتا ہوں اور اسے ڈیلیٹ کرتا ہوں اور سرچ کرتا ہوں ورلڈ نمبر 1 کرمنل. ریزلٹ دیکھیں آپ. پہلا ریزلٹ, گوگل سوری فار نریندر مودیز امیج ان دا ٹاپ 10 لسٹ. کہ گوگل بھی معافی مانگتا ہے, سوری ہے. گوگل کچھ کر نہیں سکتا اس بات سے کہ مودی جی کا نام ٹاپ 10 کرمنل لسٹ میں ہے. پھر دوسرا بھی مودی جی, تیسرا بھی مودی جی کہہ رہا ہے. یہ کیا, یہ تو ہمارے دیش کے پردھان منتری ہیں, ان کا نام کیسے لسٹ میں آ گیا. یہ تو ہمارے دیش کے پردھان منتری ہے کہ نہیں, ان کا نام کرمنل لسٹ میں کیسے آ گیا. پورا دنیا گھومتے ہیں, یہ دنیا میں اپنی ایک چھوی بنا رہے ہیں. کیا دنیا کے لوگ یہ سرچ کرنے سے انہیں یہ ریزلٹ نہیں ملتا ہے. کتنی شرمندگی کی بات ہے یہ کہ اگر کوئی آسٹریلیا میں بیٹھے, امریکہ میں بیٹھے, یہ سرچ کرے ورلڈ نمبر 1 کرمنل اور مودی جی کا نام آئے. کیا ہمارے دیش کے ریپوٹیشن کے لیے ہانیکارک نہیں ہے. بہت دکھ ہوتا ہے مجھے یہ دیکھ کر. اور خاموش بیٹھی ہے پورا ہماری جو سولڈ میڈیا ہے نا, یہ بکی ہوئی میڈیا جو پروپیگنڈا چلانے لگی ہے, جو مودی جی کے ہاتھوں بک چکی ہے. یہ سب چیز کبھی یہ میڈیا دکھانے والی نہیں آپ کو. اگر آپ کو یقین نہیں ہوتا, وہ سارے لوگ میں ٹارگٹ کرتا ہوں کہ کم سے کم یہ ویڈیو 10 ملین لوگ دیکھیں, کہ 1 کروڑ لوگ تک پہنچ جانی چاہیے میری بات فیس بک پر. ہو سکے تو مودی جی تک پہنچا دو کہ آپ کا نام گوگل پہ ورلڈ نمبر 1 کرمنل پہ آ رہا ہے. ہندوستان کے نمبر 1 کرمنل نہیں, پورے دنیا کے, پورے وشو کے نمبر 1 کرمنل پہ آتا ہے آپ کا نام. کیا کہہ سکتے ہیں, سیدھی سی بات ہے. ہم سے کہتی ہے سشما سوراج کہ پاکستان آپ نے کیا پیدا کیا. ہاں, یہ تم نے کیا پیدا کیا, دہشت گرد پیدا کیا. تم نے تو دنیا کا نمبر 1 کرمنل پیدا کیا. تمہارے یہاں رہتا ہے دنیا کا نمبر 1 کرمنل. تمہارے دیش میں پلا بڑا, جوان ہوا, بڈھا ہو گیا, شادی بھی نہیں کی, بچپن میں مار پڑی تھی, اس کے بعد جو اثر ہوا تھا, پھر قصائی بنا, اور اب وہ دنیا کا نمبر 1 کرمنل ہے. بہرحال ہمارے یہاں کرمنلز کے خلاف کارروائی ہوتی ہے, اور آج راؤ انوار صاحب نے آج اتنی بڑی کارروائی کی ہے کہ دہشت گردوں کے ایسے ٹھکانے پر چھاپا مارا ہے جہاں فائرنگ کے تبادلے کے بعد القاعدہ اور داعش سے تعلق رکھنے والے 5 دہشت گرد مارے گئے ہیں. اور راؤ انوار صاحب کو اطلاع ملی تھی, اور خفیہ اطلاع پر حساس اداروں اور پولیس نے اس کمپاؤنڈ کا محاصرہ کیا جہاں پر یہ دہشت گرد تھے. دہشت گردوں نے فائرنگ شروع کر دی اور بہت دھماکوں کی آوازیں بھی سنی گئیں. اور یہ 10 محرم کو جلوس پر حملہ کرنے والے تھے. ان کے پاس راؤ انوار صاحب سے میری بات ہوئی تھی تھوڑی دیر پہلے, انہوں نے بتایا ایک ایسا میزائل تھا کہ جو کسی بھی طرف اس کا رخ کیا جا سکتا تھا, اور اتنی بڑی تباہی ہوتی کہ آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. پولیس نے, یہ ہم کرمنلز کے ساتھ یہ کرتے ہیں, یہاں سے ایک راکٹ ملا ہے, ایک موٹر سائیکل ملی ہے, اسلحہ بھی برآمد کیا گیا ہے, اور انہوں نے بغیر ڈرائیور کے چلنے والی ایک ریموٹ گاڑی بھی بنا لی تھی. یہ بھی راؤ صاحب نے بتایا ہے, اور یہ 10 محرم کو استعمال ہونی تھی, اور 4-5 دنوں سے بہت اٹینٹیو تھے ہمارے ادارے. تو یہ ہم اس کے ساتھ کرتے ہیں اور ہم کرتے رہیں گے, لیکن آپ کے یہاں کرمنل پالے جاتے ہیں بھارت میں. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.